Welcome to fifth part of Subject Verb Agreement series. इस वीडियो में हम सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट के दो मज़ीद रूल सीखेंगे और आखिर में उन रूल्स की एक्सरसाइज भी करेंगे। सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट सीरीज के पहले 5 पार्ट्स में हमने 10 रूल सीखे थे। अब रूल 11 और 12 की तरफ चलते हैं। Rule number 11. Collective nouns in subject verb agreement. सबसे पहले हम देखते हैं कि collective noun क्या है। Collective noun एक ऐसा लफ्ज होता है जो कि एक ग्रुप ऑफ पीपल, थिंग्स या एनिमल्स का नाम होता है, जैसा कि क्लब, टीम, ज्यूरी, ग्रुप, फैमिली, आर्मी, गवर्नमेंट, फ्लॉग, बंच, हर्ड वगैरह। अब रूल देख लेते हैं। अगर कलेक्टिव नाउन किसी ग्रुप को एक यूनिट की तरह जाहिर करे तो ऐसे कलेक्टिव नाउन के साथ सिंगुलर वर्ब इस्तेमाल होगा। लेकिन अगर कलेक्टिव नाउन किसी ग्रुप के इंडिविजुअल मेंबर्स या हिस्सों को जाहिर करे तो ऐसे कलेक्टिव नाउन के साथ प्लूरल वर्ब इस्तेमाल होगा। इस कॉन्सेप्ट को मज़ीद समझने के लिए कुछ एग्जांपल्स देख लेते हैं। The committee has given a decision on the case. इस जुमले में कमेटी कलेक्टिव नाउन है जो ग्रुप ऑफ पीपल को एक यूनिट की तरह जाहिर कर रहा है। क्योंकि कमेटी ने एक यूनिट बनकर एक मुत्तफ़िका फैसला दिया है, इसलिए जुमले में कमेटी के साथ सिंगुलर वर्ब इस्तेमाल हुआ है। एक और एग्जांपल देख लेते हैं। I think the choir sounds off-key tonight. इस जुमले में choir कलेक्टिव नाउन है जो कि एक ग्रुप ऑफ सिंगर्स है। इस जुमले में choir ग्रुप ऑफ सिंगर्स को एक यूनिट की तरह जाहिर कर रहा है जो बेसुरी या तेज आवाज निकाल रहा है, इसलिए जुमले में choir के साथ सिंगुलर वर्ब इस्तेमाल हुआ है। याद रखिए, चूंकि कलेक्टिव नाउन choir जुमले में ये वाज़े नहीं कर रहा कि वो ग्रुप ऑफ सिंगर्स में से कुछ सिंगर्स की बात कर रहा है, इसलिए जुमले में choir के साथ सिंगुलर वर्ब इस्तेमाल हुआ है। एक और एग्जांपल देख लेते हैं। The herd were tagged and vaccinated against common bovine illness. इस जुमले में herd कलेक्टिव नाउन है जो कि एक ग्रुप ऑफ एनिमल्स होता है। इस जुमले में हर्ड ग्रुप ऑफ एनिमल्स के एक एक इंडिविजुअल की बात कर रहा है, जिन्हें एक एक करके निशान लगाया और वैक्सीन दी गई, इसलिए जुमले में हर्ड के साथ प्लूरल वर्ब इस्तेमाल हुआ है। एक आखिरी एग्जांपल देख लेते हैं। Our staff work hard to meet their goals. इस जुमले में स्टाफ कलेक्टिव नाउन है जो कि एक ग्रुप ऑफ वर्कर्स होता है। इस जुमले में मौजूद वर्ड देयर वाज़े कर रहा है कि स्टाफ ग्रुप ऑफ वर्कर्स के एक एक इंडिविजुअल की बात कर रहा है, इसलिए जुमले में प्लूरल वर्ब इस्तेमाल हुआ है। नोट: प्लूरल कलेक्टिव नाउन के साथ प्लूरल वर्ब इस्तेमाल करें, जैसा कि क्लब्स, टीम्स, ज्यूरीज, ग्रुप्स, फैमिलीज, आर्मीज, गवर्नमेंट्स वगैरह। फॉर एग्जांपल, The clubs are having a meeting today.
اس جملے میں پلیورل کلیکٹیو ناؤن کلبس کے ساتھ پلیورل ورب استعمال ہوا ہے۔ اب رول نمبر 11 کو ریویو کر لیتے ہیں۔ اگر کلیکٹیو ناؤن کسی گروپ کو ایک یونٹ کی طرح ظاہر کرے تو ایسے کلیکٹیو ناؤن کے ساتھ سنگولر ورب استعمال ہوگا، لیکن اگر کلیکٹیو ناؤن کسی گروپ کے انڈیویجول ممبرز یا حصوں کو ظاہر کرے تو ایسے کلیکٹیو ناؤن کے ساتھ پلیورل ورب استعمال ہوگا۔ کلیکٹیو ناؤنز کے بارے میں کچھ ٹپس آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ اگر سینٹنس کلیکٹیو ناؤن کی انفرادیت ظاہر کرے یا جملے میں کلیو ورڈز موجود ہوں جیسا کہ دیئر، ایچ، themselves، انڈیویجول وغیرہ، تو ایسے کلیکٹیو ناؤن کے ساتھ پلیورل ورب استعمال کریں، ادروائز سنگولر ورب استعمال ہوگا۔ یاد رکھیں کہ اگر رائٹر چاہتا ہے کہ وہ کلیکٹیو ناؤن کو ایز اے یونٹ ظاہر کرے تو وہ سنگولر ورب استعمال کرتا ہے، اور اگر رائٹر چاہتا ہے کہ وہ کلیکٹیو ناؤن کو ایز اے یونٹ ظاہر نہ کرے تو وہ پلیورل ورب استعمال کرتا ہے۔ اور یہ بھی یاد رکھیں کہ کچھ امریکن انگلش رائٹرز کلیکٹیو ناؤن کو ہمیشہ سنگولر مانتے ہیں۔ اب رول نمبر 12 دیکھ لیتے ہیں۔ ایسا فریز جو نمبرز کی ایڈیشن، ملٹیپلیکیشن، سبٹریکشن یا ڈویژن پر مشتمل ہو تو ایسے فریز کے ساتھ سنگولر ورب استعمال ہوگا۔ اب کچھ ایگزامپلس دیکھ لیتے ہیں۔ 2 + 2 is 4، 2 times 4 is 8، 10 divided by 5 is 2، 3 and 5 makes 8، 5 subtracted from 10 is 5۔ جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ان تمام سینٹنسز میں موجود فریزز نمبرز کی ایڈیشن، ملٹیپلیکیشن، سبٹریکشن یا ڈویژن پر مشتمل ہیں، اور اس لیے ان تمام فریزز کے ساتھ سنگولر ورب استعمال ہوا ہے۔ اب ان ریوز کی ایکسرسائز کر لیتے ہیں۔ The class is are writing an essay۔ The class are writing an essay۔ Remember Rule 11۔ Bunch of grapes is are on the table۔ Bunch of grapes is on the table۔ Remember Rule 11۔ The committee is are having sandwiches for lunch۔ The committee are having sandwiches for lunch۔ Remember Rule 11۔ The staff have gone to their separate ways for the holidays۔ The staff have gone to their separate ways for the holidays۔ Remember Rule 11۔ 5 times 4 is are 20۔ 5 times 4 is 20۔ Remember Rule 12۔ 5 plus 4 makes 9۔ 5 plus 4 makes 9۔ Remember Rule 12۔
آپ نے ایکسرسائز میں سے کتنے سوال درست کیے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کے لیے ہیلپ فل ثابت ہوئی تو ویڈیو کو لائک کریں۔ مزید ایسی ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پر کلک کریں۔